अस्सलाम वालेकुम जी। आज बात करनी है जी, ये जो मरासला जो सामने आया है, जो इमरान खान साहब पहले लेटर कहते थे, फिर उसको केबल कह दिया, फिर वायर के लफ्ज़ सामने आए, फिर मरासला, फिर सबरी के आए। ये एक साजिश है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, ये उसके सबूत हैं। लेटर दिखा दिया, अच्छा भाई, कि ये कागज़ है जो कि सबूत है। फिर उसके बाद ये भी आ गया कि जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी काउंसिल है उसके अंदर दिखा दिया गया, और तमाम जो चीफ्स हैं उनकी अ, मोहरें भी लगवा ली गई। तो तस्दीक हो गई है। ये बहुत बड़ा, ये तमाम जो है ना मीडिया के ऊपर चल रहा है, क्योंकि उसके ऊपर सख्ती से जो है ना डिनाइल आना चाहिए, हुकूमत को अपना मौक़िफ़ देना चाहिए। वजारत ख़ारजा और दाखिला और सिक्योरिटी कौंसल का जो तर्जुमान है और जो ISPR है, उन तमाम को अपनी बात को क्लियर करना चाहिए। ये कुछ छोटा सा मसला नहीं है, इसके ऊपर कौमी असम्बली तहलील कर दी गई, हुकूमत ख़त्म कर दी गई, नए इंतखाबात अनाउंस कर दिए गए या उसकी तैयारियां की जा रही हैं, और पूरी की पूरी अपोजिशन को अमेरिकन के साथ मिलकर पाकिस्तान और इमरान खान के खिलाफ साजिश करने वाला गद्दार करार दे दी। ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं। इसके साथ साथ डोनाल्ड डूब के ऊपर बात करनी है। डोनाल्ड डूब वो शख्स है जी के जो AQS लाइव में बड़ी तफसील से बताया सत्तार खान साहब ने, कि ये शख्स पाकिस्तान में रह चुका हुआ है, इसको उर्दू बहुत अच्छी आती है, या उसको मुनासिब से उर्दू आती है, एहसासात रखता है पाकिस्तान के लिए। और ये वो शख्स है कि जिसने जब कोरोना आया तो पाकिस्तान के लिए कोशिश की, अमेरिकन ज़कात, खैरात, सदक़ात, हेल्प, मदद, इमदाद जो दी जाती है, उसमें से 5 करोड़ 68 लाख वैक्सीन पाकिस्तानी अवाम को दिलवाई खैरात के तौर पे। तो हम खैरातिये तो हैं इसमें, तो मतलब अब हम शहबाज शरीफ साहब का जुमला दोहराऊंगा तो फिर वो थोड़ा सा तकलीफ शुरू हो जाएगी दूसरी टाइप की। तो आप ये देखें कि उस शख्स के साथ क्या किया, उस शख्स को मुतनाज़ा कर दिया इमरान खान ने अमेरिका के अंदर, कि तुम पाकिस्तानियों की हिमायत करते हो, तुमने 5.5 करोड़ वैक्सीन दिलवा दी पाकिस्तान को हमारे टैक्स पेइंग मनी से, हमारी खैरात की के पैसे की, और तुम एहसासात उनके लिए ऐसे रखते हो, और वो हमारे ऊपर साजिश का इल्ज़ाम लगा रहे हैं और परसेप्शन बना रहे हैं कि अमेरिकन साजिश कर रहे हैं पाकिस्तान में। वो, मैं उनकी हिमायत नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक परसेप्शन की बात कर रहा हूँ कि जिसके ऊपर एक हुकूमत गिरा दी गई, और बाकायदा वो डिनाइल पे डिनाइल दे रहे हैं हर तरफ से। तो ये खान साहब के काम है, इसका जो कुछ भी भुगतेगा मेन तो पाकिस्तान ही भुगतेगा। जो खान साहब भुगतेंगे तो वो तो आज तक भुगता ही रहे हैं ना, हमारे ऊपर ही पड़े हुए हैं, तो वो मजीद वो चलते रहेंगे, क्या फ़र्क पड़ता है। वो तो आखिर में ये भी कह देंगे कि मैं तो पागल आदमी हूँ, मैं तो वो हूँ कि जो पाकिस्तान में इस झंडे के ऊपर आया था कि एक अमरीकी आया, उसने पेशावर में देखा कि शख्स ने कुआं खोदा पानी का, उसमें से गैस निकल आई, पाइप लगा के वो मोहल्ले में गैस बेच रहा था। तो इस मेरी क्वालिफ़िकेशन के ऊपर मुझे मुंतखब किया, RTS बंद करके मुझे पाकिस्तान की कौम की खिदमत के लिए मामूर किया, और मैंने जाँ फ़शानी से कोशिश की। तो ऐसी ही कोशिश ऐसा शख्स कर सकता है कि जो वो जर्मनी और जापान की सरहदें मिलाता है, और कभी वो बिलियन ट्री को पता नहीं क्या क्या कहता रहता है, और कितने बिलियन लगे हैं आज तक ट्रीज़, कोई गिनती नहीं है। डैम 1000 यूनिवर्सिटियाँ, कुछ भी नहीं। मतलब बिजली के कारखाने लगाने थे और बिजली पैदा करने वाले यूनिट लगाने थे, 1 रुपए का काम नहीं किया उस शख्स ने। मतलब ये सारी चीज़ें, आखिर में आके वो ये काम करता है जब तहरीक अदम एतमाद आती है। और डोनाल्ड डू, आप ये देखें, वो अमेरिकन से 1 लाख इख्तलाफ से वो अपने इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं, उसके अंदर वो किसी का भी बेड़ा गर्क कर देते हैं, खुल के कह रहे हैं। लेकिन यार, वो शख्स ने अपनी खैरात ज़कात हमें दी, तुमने उसको मुतनाज़ा कर दिया, तुमने उसको मुतनाज़ा कर दिया। अब हर अमेरिकन ये सोचेगा कि इनकी हेल्प करना अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। ये है जो इस वक्त के अंदर चल रहा है सूरत हाल। इस बात को समझने की कोशिश करें कि या तो आप इतने खुददार हो, इतने करूँ ना कि आप वैक्सीन भी अपनी खरीदें, आप आटा भी अपना खरीदें, आप सारे मसाइल अपने हल करें। दिफा हमारा इमदाद पे चल रहा होता है, पता नहीं क्या मसला होता है। अगर हम कहते हैं कि जनाब वो 70 की दहाई में वो बेड़ा नहीं आया तो बेड़ा गर्क हो गया हमारा, सोचने की बात यह है कि हम बेड़े का इंतज़ार क्यों कर रहे थे, हमारा अपना बेड़ा कहाँ था। यहाँ पर
ہماری اپنی ویکسین کہاں تھی؟ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں سے کتنے ہیں جنہوں نے کیش پیمنٹ رکھی ہے کہ لاؤ ہمیں ویکسین دو، ایڈوانس میں پیمنٹیں دی کہ لاؤ ہمیں ویکسین دو، پہلے دو. دوڑ ایسی لگی ہوئی تھی، ہم خیرات کے ٹوکرے لے کے گھوم رہے تھے جو عمران خان صاحب تھے. اور اس ویکسین کے اندر تھوڑا سا یہ بھی آپ ذرا پتہ کر لیں کہ یہ جو امداد کی ویکسین تھی آئی تھی، اور پھر یہ شوکت خانم ہسپتال میں کتنے کی لگائی گئی تھی، ذرا اس کا بھی ریکارڈ جو نا نکال کے عوام کو بتایا جائے کہ وہ محسن جو پاکستانیوں کو ویکسین لگواتا ہے اس کے ساتھ انہوں نے کیا کیا. امریکنز چھوڑیں گے نہیں، وہ متنازع کریں گے اس شخص کو. وہاں پر بھی اسی طریقے سے پالیٹکس ہوتی ہے. وہاں پر جب ایک بات کسی میٹنگ میں کہی جاتی ہے وہ بھولی نہیں جاتی، عوام بڑا حساب رکھتی ہے کہ یہ ہمارا پیسہ ہے. خان صاحب کا یہ ریکارڈ رہا ہے جی، حکومت الٹ دی گئی ہے اس وقت میں، پاکستان کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا گیا ہے. مزید متنازع ایک بات، جس طریقے سے پاکستان اس حال کے اندر ہے نا پاناما سازش کی وجہ سے، تو وہ پاناما سازش ہوئی تھی کورٹ کے اندر، وہ پاناما بینچ آج پاناما بینچ 2 بیٹھا ہوا ہے. ان لوگوں کے کیا معاملات ہیں، کیا ہے نہیں ہے. میں کسی جج پہ الزام نہیں لگا رہا، لیکن میں ان عمل پہ جو اعمال جو انہوں نے کیے تھے اور جو بھگتنے پڑے ہیں میں ان کے اوپر لگا رہا ہوں کہ اسی سوچ اور اسی نظریے کے کچھ انہی میں سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کیس کو لے کے. کیا اس وقت میں کیا تھا اور کیا اس وقت میں یہ کرنے جا رہے ہیں کہ بلاتے ہیں، از خود نوٹس لیتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم ہوا میں کوئی آرڈر نہیں دے سکتے. آرڈر یہی تھا نا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آرٹیکل 5 نہیں لگتا، فوری طور پر سب موجود ہیں، 12 بجے رات سے پہلے جناب کاؤنٹنگ کرواؤ. اور یہ ڈپٹی سپیکر متنازع ہو گیا، کسی اور کی ڈیوٹی لگاتے کہ آپ کرواؤ، یہ غیر آئینی ہے. یہ آرڈر تھا نا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپوزیشن کو پابند کیا کہ تم مظاہرہ کر لو لیکن روڈ پہ نہیں آنا. کوئی عمران خان کو جو ہم نے اجازت دے رکھی ہے وہ کام نہیں کرنا آپ نے، قطعی طور پہ. صرف پابند کیا تو اپوزیشن کو کیا. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب کوئی غیر آئینی کام نہ کرے. تو غیر آئینی کام تو کسی نے کرنا ہی نہیں تھا، کیونکہ جنہوں نے کام کیا ہے وہی تو یہ انہی کو تو آپ پابند کر رہے ہیں. تو آپ سمجھیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کہاں سے ہو رہا ہے، کس طریقے سے ہو رہا ہے. زبان زیادہ کھولنا بھی بعض ٹائم جو ہے نا اچھی نہیں ہوتی. جہاں تک بات رہی مراسلہ پکڑا گیا اور یہ وہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں، بہت کچھ پکڑا گیا لیکن کوئی ذکر نہیں کرتا. اوپن کر دیا گیا، میڈیا پر آ گیا، نہیں کیا گیا. تو افسوس کی بات ہے کہ یہ چیزیں جو ان سے نا تکلیف دے رہی ہیں، پاکستان کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں مزید. اور یہ اس کا سارا جو قصور ہے نا، سارا جو قصور ہے، بھلے کسی کی واٹس اپ آتی ہے یا کہ نہیں آتی، لیکن جو کرنے والے ہیں وہ اس وقت کورٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. بلا وجہ کی دیر، ایک چھوٹا سا آرڈر ہے وہ کر دیں تو یہ مراسلے بھی ختم ہو جائیں گے، ہر ایک چیز اپنی جگہ پہ چلی جائے گی. جب مقصد ہی فیل ہو جائے گا نا پھر یہ سب چیزیں جو ہیں لیٹر شیٹر سب اپنی جگہ پہ چلے جائیں گے. بہت شکریہ جی، سوچا بات کر لیں. اللہ حافظ.